अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। मुराद सईद की जानब से जी अलीमा खान को साफ इनकार कर दिया गया है। रात के इस पहर भी अलीमा खान खैबर पख्तूनख्वा की सड़कों पर हैं। हजारों की तादाद में लोग रात गए भी उनका इस्तकबाल कर रहे हैं। बड़ी तादाद में लोग मौजूद हैं और वो लोग जो कहते हैं खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अमनो अमान की सूरत हाल खराब है, रात गए आप निकल नहीं सकते, सड़कों पे निकल नहीं सकते, निकलना नहीं चाहिए, तरह तरह के बहाने। इस बात में कोई शक नहीं, हालात ठीक नहीं है। लेकिन खान की बहन रात के इस पहर भी बड़ी तादाद के अंदर मौजूद है, सड़कों पर लोगों के साथ मौजूद है, खान के परवानों के साथ मौजूद है, जबकि मुराद सईद ने कर दिया है इनकार। दूसरे नंबर पे पिछले वीलॉग में भी आपको बताया था कि मौलाना फजल रहमान ने जो तकरीर की है वो पहली तकरीर से भी ज्यादा सख्त है, यानी सख्त रद्द अमल ना फौज के हवाले से, एस्टैब्लिशमेंट के हवाले से। तो अब इसके अलावा भी कुछ मौलाना ने सियासी सियासी इंकशाफात भी की हैं, सिर्फ ये नहीं कि फौज पर तनकीद की है, सियासी चीजें भी बड़ी खतरनाक है, वो भी आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। अलीमा खान ने एक गुजारिश की है जी खैबर पख्तूनख्वा के लोगों से, कहती हैं अगर मुझे गिरफ्तार कर लें और जेल में भेज दें तो आपने तहरीक रोकनी नहीं बल्कि आगे बढ़ानी है, मुहिम जारी रखनी है और इमरान खान को रिहा करवाना है। जाहिर है जब बुशरा बीबी भी एक्टिव हुई थी तो क्या कहा गया था एस्टैब्लिशमेंट से, क्या बीबी साडा सिर नहीं छड़ दे, ए बीबी नु अंदर पाओ, तो फिर बुशरा बीबी को दोबारा सजा हो गई। देखें ये जो पीटीआई की क्यादत है उनको मसला होता है ना कि ये डिक्टेट करती हैं, ये कहती हैं खान की रिहाई के लिए कुछ करो, हमने तो माल पानी बनाना है भाई, हमने तो माल बनाना है, ठीक है हम छोटे घरों से आए हैं। देखिए ये भी मसला होता है। फर्ज करें एक शख्स है अमीर, उसको रजने में थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि पहले रजा हुआ होगा, यानी पंजाबी में कह रहा हूं, यानी उसका पेट भरा हुआ होगा। अब ये गरीब घरों से आए हुए मेरे जैसे लोग, इनका तो दिमाग की भूख, नस्लों की भूख, सदियों की भूख, ये नस्लों की सदियों की दिमागी भूख मिटने में टाइम लगेगा, उसके बाद फिर वो मुजामत करेंगे अगर की तो, वरना ब्लू पासपोर्ट लेके उड़ जाएंगे, छू मंतर हो जाएंगे। तो अलीमा खान को पता है कि वो जो डेंट डाल रही हैं, जो वो खान का नाम जिंदा कर रही हैं, जो जान पड़ गई है, लोग दोबारा खड़े हो गए हैं, तो अलीमा खान ज्यादा देर तो अब बाहर नहीं रहेंगी। बहरहाल मुराद सईद को उन्होंने कहा था कि मुराद बेटा बाहर आओ, अब आप मुजामत करो, काफी आपने छुप लिया, जब खान अंदर है तो आपका छुपने का फायदा नहीं, ये मुजामत का वक्त है, छुपने का वक्त नहीं है। जिहाद के अंदर जाके छुप तो नहीं जाते ना आप मुजामत करते हैं। मैदान करबला के अंदर इमाम हुसैन छुप तो नहीं गए थे ना कि ताकत हमारा दुश्मन, मुजामत होती है जिस आलम के सामने। अच्छा अब मुराद सईद का क्या जवाब आया, मैं जरा वैसे लंबा चौड़ा उन्होंने लिखा हुआ है, वन लाइनर उसका यह कि बीबी तुम मेरी लीडर नहीं हो, तुम मेरी लीडर नहीं हो, मेरा लीडर है इमरान खान और मैं इमरान खान को जवाबदेह हूं, मैं तुम्हें जवाबदेह नहीं हूं। ये भाई सादा सी बात है, मैं वैसे आपको पढ़ के भी सुना देता हूं जरा। सवात में मेरे आबाई इलाके से अलीमा खान साहिबा का बयान सुना। सबसे पहले तो मैं इस बात पर अपने लोगों का बहुत शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने एक रात के शार्ट नोटिस पर मेरे लीडर की बहन का शानदार इस्तकबाल किया। खान साहब की वसातत से हम सब के दिलों में उनका बहुत एहतराम है। मैं उनके मुझ पर इस कदर एतमाद पर भी मशकूर हूँ कि उनकी राय में मेरी मौजूदगी से इमरान खान की रिहाई की तारीख को वो तकवीत मिलेगी। तहरीक इंसाफ की सूबाई हुकूमत और इतनी तजर्बाकार और काबिल क़यादत के होते हुए नहीं मुमकिन, यानी वो तनकीद भी कर रहे हैं ना क़यादत को। अच्छा, जब भी खान साहब की मेरे हवाले से हदायत में तब्दीली से मुझे उनके मुसद्दका ज़राए से तस्दीक मिली, मैं इंशाअल्लाह उनके और अपनी कौम के इस भरोसे को शर्मिंदा नहीं होने दूंगा। उन्होंने कहा बीबी ये जो इस्तकबाल हुआ है ना, आपका जो लोग निकले हैं ये मेरे लोग हैं, ये मेरे कहने पे निकले हैं, बाकी मैं बड़ी आपकी इज्जत करता हूं। तो जैसे किसी को जवाब देना हो तो क्या कहते हैं, भाई मेरे दिल में बहुत सारी इज्जत है आपकी, अस्सलाम वालेकुम। तो मुराद सईद साहब ने भी ऐसे कहा कि बीबी आपकी इज्जत है, आप खान की बहन है, हमने आपका इस्तकबाल भी किया है, ये मेरे लोग थे उन्होंने इस्तकबाल किया, मेरी वजह से हुआ है, बाकी खान साहब कहेंगे तो मैं आ जाऊंगा। जब मुझे मिल की तस्दीक हो गई, खान ने कहा और वो मुसद्दका, ऐसा नहीं कि कहा, मुसद्दका हुआ, तस्दीक हो गई। अब खान टेलीफोन ही कर सकता है, फिर मुसद्दका इसी तरह से हो सकता है।
تو میں آ جاؤں گا بھائی, میری وجہ سے اگر خان رہا ہوتا ہے. اور پہلے ان کا مقصد یہ تھا کہ اتنی باہر قیادت بیٹھی ہوئے فلانا بھی ہے, اگر وہ نہیں کروا سکے تو بھائی میری وجہ سے ہوتا ہے تو میں بھی آ جاؤں گا. واہ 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 واہ. بہرحال یہ صورتحال ہے. مولانا نے جو فوج پر تنقید کی وہ ظاہر کی, لیکن مولانا نے جو سیاسی بات کی وہ بڑی خطرناک ہے. اسی لیے یہ کرسیاں بچانے کے چکر میں لگ گئے تھے نا اچانک سارے. وہ کیا معاملہ تھا مولانا نے آج بتا دیا. ہمیں کہا گیا کہ خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی حکومت گرا کر آپ حکومت بنائیں. میں نے کہا بنتی نہیں ہے, آپ ہمیں لوگ مہیا کر دیں گے اور میں لوٹوں کے سہارے حکومت بناؤں گا. میں اس گھوڑے پر سوار ہونے کے لیے تیار نہیں ہوں جس کی باگیں میرے ہاتھ میں نہ ہوں. مولانا نے کہا مجھے اسٹیبلشمنٹ نے کہا کہ پی ٹی آئی کی حکومت گرا دیتے ہیں, ان کے بندے توڑ لیتے ہیں. مولانا نے کہا میری تو حکومت بن نہیں سکتی, میرے تو بندے ہی تھوڑے ہیں. تو انہوں نے کہا لوٹے چھوٹے ہم اکٹھے کر لیں گے. مولانا نے کہا نہیں, وہ پھر میری حکومت نہیں ہوگی, وہ آپ کی حکومت ہوگی. تو آج مولانا نے اسٹیبلشمنٹ کو چارج شیٹ کیا ہے. یعنی ایک تو چلو شہداء کے حوالے سے جو بھی ان کا آپس میں ٹسل چل رہی ہے وہ ایک الگ معاملہ ہے, سیپریٹ معاملہ ہے. لیکن یہ جو اسٹیبلشمنٹ کے کردار کے حوالے سے مولانا کی گواہی آئی ہے, کہہ رہے بھائی ہمیں کہا گیا آ جاؤ. مولانا نے کہا نہیں اس طرح کی نہیں. ظاہر ہے اسی طرح شہباز کو بھی کہا گیا, اس طرح سے زرداری کو بھی کہا گیا کہ آ جاؤ. انہوں نے کہا ٹھیک ہے بھائی, ہم اتنی غیرت والے نہیں ہیں. وہ آگے مولانا نے کہا نہیں, تو اندازہ کر لیں یہ صورتحال ہے. ابھی مولانا کا بڑا لمبا چوڑا بیان, بڑا سخت بیان پڑا ہوا, میں نے پچھلے ویلاگ میں بھی آپ کے سامنے رکھا تھا, لیکن ابھی دوبارہ کچھ چیزیں ہیں بڑی, یعنی ہاتھ کانپتی ہیں, زبان کانپتی ہے آپ کے سامنے رکھتے ہوئے. بہرحال مولانا نے کہا ہے, یہ پی ٹی آئی یا کوئی اور کہتا تو اب تک جیل میں ہوتا, اب تک پریس کانفرنسیں ہو رہی ہوتی کہ میرا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں ہے, میرا جے یو آئی سے کوئی تعلق نہیں ہے, میں مذمت کرتا ہوں, میں جماعت چھوڑ رہا ہوں. مولانا نے ایسی باتیں کی ہیں. مولانا کہتے ہیں آپ اپنے شہداء کی بات کرتے ہیں, مجھے سکھاتے ہو کہ شہید کسے کہتے ہیں, مجھے سکھاتے ہو کہ شہید کا مقام کیا ہے. میں قرآن و سنت کا ایک طالب علم ہوں, میں شہید کے مقام کو جانتا ہوں. شہید کیا ہوتا ہے, جو شہید اپنے وطن کے لیے قربانی دیتا ہے, اس کی قدر و منزلت کو میں جانتا ہوں. آپ مجھے اس کی قدر و منزلت نہ سمجھائیں, میں تمہیں جانتا ہوں کہ تمہاری نظر میں اپنے شہداء کی کیا قدر و قیمت ہے. کیا بتا سکتے ہو آج تک قوم کو تم نے بتایا کہ کارگل میں آپ کے کتنے جوان شہید ہوئے, اور آپ نے وہاں سے کتنے شہداء کے جنازے وصول کیے؟ ذرا بتاؤ تو صحیح کہ تم نے اپنے شہداء کو ہندوؤں کے سپرد کیا. اور وہاں سے ایک بیان آیا کہ ہم نے انہیں اسلامی طریقے سے دفن کر دیا. ان کی تعداد مختلف بتائی جاتی ہے لیکن سینکڑوں میں ہے. تم اپنے شہداء کے جنازے وصول کرنے کے لیے تیار نہیں ہو. تم نے اپنے جنازے ہندوؤں کے حوالے کیے. کیپٹن کرنل شیر خان اگر ہمیں ملے تو ہندوستان کے اصرار کے بعد ہم نے ان کا جنازہ وصول کیا. تو بہرحال انہوں نے کہا میں پالیسی ساز لوگوں پہ اور جرنیلوں سے کہتا ہوں مجھ سے معافی مانگو. لمبی چوڑی انہوں نے باتیں کی, یہ ساری ظاہر ہے آپ کے سامنے کچھ آپ سن چکے ہوں گے. بہرحال یعنی سخت تقریر تھی نا. مولانا تو چڑھ گیا نا, اس نے کہا میں پی ٹی آئی نہیں ہوں, مجھے قیدی نمبر 805 نہیں بنایا جا سکتا, میں ٹی ایل پی نہیں ہوں, میں آزاد کشمیر کی جوائنٹ ایکشن عوامی ایکشن کمیٹی نہیں ہوں. ورنہ اسے سخت تقریر نہیں ہو سکتی. مولانا کو دیکھیں نا گرے بان پکڑ رہا ہے مولانا. وہ کہہ رہے تم مجھے سکھاؤ گے, تم مجھے بتاؤ گے, آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں تم ہو کون. اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. اب اگر کوئی صحافی یہ بات کرے گا تو اس سے تو ظاہر نہیں برداشت, لیکن مولانا کا گرے بان پکڑنا مشکل کام ہے. عام لوگ تو بیچارے روز ہی چکیوں کے اندر پیستے ہیں. بہرحال فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.